बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम थोड़ा सा समझते हैं कि होम्योपैथी क्या है, होम्योपैथी की डेफिनेशन क्या है। होम्योपैथी is a pseudo-scientific system of alternative medicine. It was created in 1796 by Samuel Hahnemann. Homeopathy or homeopathic is a pseudo-scientific system of alternative medicine. इसके अंदर दो लफ्ज़ हैं, एक pseudo scientific, एक alternative। ये बड़े इम्पोर्टेंट लफ्ज़ हैं। इसके अंदर पूरी की पूरी होम्योपैथी समोई हुई है। दूसरा, ये कब दरियाफ्त हुई? इट वाज क्रिएटेड इन 1796 बाय सैमुअल हनीमन, यानी सैमुअल हनीमन ने 1796 ईस्वी में दरियाफ्त की थी। जो दो लफ्ज़ हैं वो हैं pseudo scientific। इसका falsely or mistakenly claimed or regarded as being based on scientific method, यानी झूठा या गलती से दावा किया गया या साइंसी तरीक़ाकार पर मबनी समझा जाता है। एक तो इसका ये मतलब बनता है, मफ़हूम बनता है जाली साइंसी तरीके का, ठीक है। दूसरा इसका ये है बेस्ड ऑन theories and methods erroneously regarded as scientific, यानी नज़रियात और तरीक़ों पर मबनी जो गलती से साइंसी समझे जाते हैं, जाली साइंसी तरीके का। वैसे pseudo साइंटिफिक का मतलब है तखफीफ। तखफीफ का मानी है बोझ उतारना, थोड़ा करना, कम करना। थोड़ा करना, बोझ उतारना, कम करना, इसकी भी इंशाल्लाह वजाहत करेंगे। जो जाली साइंसी तरीक़ाकार, इसकी भी वजाहत करेंगे। इस लफ्ज़ के अंदर दो चीज़ें हैं जो डॉक्टर हनीमन साहब ने हमें समझाई हैं। नंबर एक ये है कि अल्टरनेट का मतलब होता है मुतबादल। इसके अंदर भी दो चीज़ें हैं, यानी इनको दो मिलाएं, दोनों को बनता है। जितने भी अद्वियात हैं उनको जो साइंसी नाम दिया गया है वो हकीकत में जैली है, उस होम्योपैथी के मुतबादल, यानी कि होम्योपैथी के मुतबादल जितनी भी और तरीके चल रहे हैं इलाज मुआलजे के, वो सारे साइंटिफिक तरीके के लिहाज से जाली, उनको गलत नाम दिया गया। नंबर एक तो ये। नंबर दो ये है कि जो अलामात पैदा हुई हैं उनको कम करना है। pseudo साइंटिफिक का ये दो चीज़ें डॉक्टर हनीमन साहब ने समझाई इस एक अल्फाज के अंदर। वो क्या है कि अल्टरनेटिव यानी मुतबादल, यानी एक बंदा, एक तंदुरुस्त इंसान एक चीज़ को मुसलसल यूज़ करता है मादी हालत में, तो वो एक ख़ास लिमिट के बाद क्या होता है कि उसके अंदर अलामात पैदा करनी शुरू कर देती हैं। मसलन प्याज लगा लें, आलू लगा लें, या कोई आप क्यू लगा लें, जैसे बर्बरस लगा लें, क्रेटिकस लगा लें, उसको एक ख़ास इकोनाइट का लगा लें, बेलाडोना का लगा लें, नक्सवामिका का लगा लें, कोई कुचला लगा लें, कोई भी चीज़ ऐसी मादी हालत में एक आदमी को आप मुसलसल एक लिमिट तक देंगे तो वो क्या होगा, उसके अंदर प्रूव कर जाएगी, उसके अंदर अलामात पैदा कर देगी। अब उन अलामात को ख़त्म करना है, कम करना है एक साइंसी तरीक़ा के लिहाज से, वो है उसे कहते हैं इलाज बिल मिसल, यानी काम करना। कैसे हम काम करेंगे उसकी भी पूरी तफसील बताता हूँ मैं। तो पहली बात यह है कि उसने कहा है जितने भी होम्योपैथी या होम्योपैथी के मुतबादल तरीका इलाज हैं वो सारे जाली हैं, उसको जाली या गलत साइंसी नाम दिया गया।
ایک تو اس کے اندر یہ ڈیفینیشن ہے سیڈو سائنٹیفک میتھڈ کے اندر، سسٹم کے اندر۔ دوسرا یہ ہے تخفیف کرنا، کم کرنا، جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے کیا کم کرنا ہے، یعنی ایک بندہ علامات لے کے آیا ہے، اس کو کم کرنا ہے، اس کو کم کرنا ہے، تھوڑا کرنا ہے، اس کو گھٹانا ہے، اس کو ختم کرنا ہے، وہ ہے تخفیف۔ اس کا معنی یہ بھی ہے۔ تو ہم کیسے کریں گے ہومیوپیتھی کا؟ اس کے علاج بالمثل ہم اس لیے کہتے ہیں، اس لیے اس کو علاج بالمثل کا نظام کا جو نام دیا ہے، اس لیے دیا ہے کہ دیکھیں مثلا ایک بندہ کوئی بھی چیز ایک مسلسل وقت تک کھاتا ہے، تندرست انسان، تو اس کے اندر وہ ایک علامات پیدا کرتے ہیں، ان علامات کو نوٹ کیا جاتا ہے، ان کا ایک ریکارڈ بنایا جاتا ہے۔ جب وہ ریکارڈ بنتا ہے، جو وہ نوٹ کی جاتی ہے، اس کو مٹیریا میڈیکا کا نام دیا جاتا ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے، وہی دوائی اس کو پوٹنٹائز کر کے کم یعنی قلیل ترین مقدار میں لا کے اس کو دی جاتی ہے، تو وہ علامات کو ختم کر دیتی ہے، کم کر دیتی ہے۔ اس لیے اس کو علاج بالمثل کہتے ہیں۔ مثلا ایک انسان کے اندر کسی چیز کی وجہ سے کوئی علامات پیدا ہو گئی ہیں، جو علامات پیدا ہوئی ہیں اس کو ہم نے اس مٹیریا میڈیکا کے اندر جو پروفڈ کی گئی ہیں، یعنی ایک تندرست انسان کو ادویات دوا کھلا کے جو پروف کی گئی ہے، وہ اس کی سارا اس کا ایک طریقے کے تحت اس کا ایک ریکارڈ بنایا گیا، لکھا گیا ہے، اس کے مطابق اس کو میچ کرنا ہے۔ جس دوا کے ساتھ، جس چیز کے ساتھ وہ علامات میچ ہو جائیں، وہ دوا جب ہم مریض کو دیں گے تو اس سے وہ مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کو کہتے ہیں علاج بالمثل۔ یہ دو طریقے ہیں، یعنی الٹرنیٹ کیا وہ مادی چیز کھانے سے جو دوا علامات پیدا ہوئی ہیں ان کو کم کرنا۔ تو یہاں پہ جو چیز ہے اس کو علاج بالمثل کہتے ہیں۔ تو علاج بالمثل اس لیے کہ جو علامہ اس کو مٹیریا میڈیکا کی علامات سے میچ کرنا ہے، جو وہ ریکارڈ بنایا گیا، ریکارڈ لکھا گیا ہے، اس کو میچ کرنے کے بعد پھر وہ دوا جب ہم مریض کو دیں گے تو وہ اس کی علامات کو ختم کر دیں گے۔ اس لیے اس کو اندر دو چیزیں آ گئی ہیں، دونوں چیزوں کی وضاحت کر دی گئی ہے۔ تو یہ ڈاکٹر انیمن صاحب نے 1796 میں یہ بیس ہے، بنیاد ہے، یہ ہم سب ہومیوپیتھی ڈاکٹر کو آنی چاہیے کہ ڈیفینیشن کیا ہے ہومیوپیتھی کی۔ ہومیوپیتھی کیا ہے؟ وہ ہے ہومیوپیتھی از سیڈو سائنٹیفک سسٹم آف الٹرنیٹو میڈیسن۔ اٹ واز کریٹڈ ان 1796 بائی سیمیول ہانیمن۔ یعنی ہومیوپیتھک یا ہومیوپیتھی متبادل ادویات کی تخفیف علاج بالمثل کا نظام ہے۔ اس کو 1796 میں سیمیول ہانیمن نے دریافت کیا تھا یا بنایا تھا۔ تو انشاءاللہ کل تک کے لیے اجازت ہے، اس سے آگے مزید پڑھیں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔